अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गोहर अली है और आज मैं गोला मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करके फिर ऑल का बटन प्रेस करें ताकि आप लोगों को हर आने वाली नई वीडियो टाइम पर मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मोहतरम व्यूअर, तो जिस जगह पर मैं खड़ा हुई है गोला मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद की स्टार्टिंग है। जब पेशावर से आते हैं जमील बेकरी की तरफ से तो उस जगह पर खड़ा हूँ और उधर से आप लोगों के लिए अंडरपास की वीडियो बना रहा हूँ जिस पर गाड़ियाँ चल रही है। तो आइए आगे जाते हैं। मोहतरम व्यूअर, देख ले मैं सर्विस रोड के साथ साथ और बैरियर से बाहर जा रहा हूँ और आप लोगों को जो अंडरपास पर जो ट्रैफिक रवा दवा है उसका मंजर जो है पेश कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं दोनों तरफ जो अंडरपास का यानी बैरियर लाइन के राइट लेफ्ट यानी सेंट्रल लाइन की जो राइट लेफ्ट दोनों तरफ आने जाने के लिए जो रोड है अंडरपास के अंदर वो खुली है ट्रैफिक के लिए, गाड़ी आती जाती है, आप देख सकते हैं। तो बड़ी खुशी की बात है। तो ये इधर से मैं जा रहा हूँ अब ये गोल्डा मोड़ की तरफ जिसके ऊपर ब्रिज बना है और इधर से आप लोगों को जो गाड़ियाँ हैं अंडरपास के अंदर वो दिखा रहा हूँ और ये अंडरपास के बाहर है। अगर आप देख ले बहुत तो पहले इधर बहुत रश होता था, अभी चूँकि अंडरपास के अंदर ट्रैफिक जो है वो स्टार्ट हो गई और गाड़ियाँ स्टार्ट हो गई और ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया, तो इस वजह से बाहर जो है गाड़ियाँ कम है और अंदर गाड़ियाँ ज़्यादा रही है क्योंकि बहुत ज़्यादा दिन पर गाड़ियाँ मेन रोड पर जा रही है और जिसमें बड़े ट्रेनें बसेस अगर आप देख ले ये वही ट्रेवल से जो पेशावर जा रही है और ये आगे जो छोटी गाड़ियाँ मोटरसाइकिलें और ये जा रही है आप देख सकते हैं और ये सारे जा रहे हैं। अगर इस तरफ आप सर्विस रोड पर देखें तो गाड़ियों की तादाद बहुत कम है। वजह उसमें यह है कि मेन रोड पर गाड़ियों की तादाद ज़्यादा है और बड़ी गाड़ियाँ और जो बसेस है, ट्रेनें हैं, ट्रक्स है और छोटी गाड़ियाँ हैं, मोटर कार वगैरह और मोटरसाइकिल है वो भी अगर आप देख लें तो ये अंडरपास से के अंदर से होके जा रही है। और अगर आप ही गाड़ियाँ देख लें तो ये रावलपिंडी से बाहर की तरफ जा रही है और दूसरी तरफ अगर आप देख लें ये वाली गाड़ियाँ तो ये बाहर से आ रही है और रावलपिंडी की तरफ जा रही है और ये दोनों गाड़ियाँ जो आती जाती है दोनों तरफ जो गाड़ी आती जाती है ये अंडरपास से होके जो है आती जाती है। अगर आप देख लें आपके सामने है तो बहुत खुशखबरी है, बहुत खुशी की बात है और आसानी हो गई। अगर आप देख लें तो इधर पहले बहुत रश होता था और अभी अल्लाह का बड़ा करम है और लोगों ने तकलीफ के दिन गुजार दिए और अभी खुशी के दिन आ गए और आसानी हो गई। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि ये लोगों की तकलीफ ख़त्म हो गई। और अगर मैं आपको बता दूं तो इसके साथ जो सीबीए के सेक्टर I-14, I-15 और I-16 इन सेक्टरों का जंप लग रहा है और ऐसा रेट बढ़ रहा है, रिक्वायरमेंट ज़्यादा हो रही है। तो मैंने पहले भी ओवरसीज को बताया था, इन्वेस्टर को बताया था कि भाई भी अभी टाइम है और आप लोग जो है इन्वेस्टमेंट करते हैं या अपने घर के लिए प्लान देखें। तो अभी रिक्वायरमेंट ज़्यादा हो रही है क्योंकि लोगों को पता चल गया अंडरपास भी खुल गया। इसके ऊपर जो ब्रिज है इंशाल्लाह ब्रिज के ऊपर भी ट्रैफिक शुरू हो जाएगी। तो ये बहरहाल जो ज़्यादा तकलीफ थी वो ख़त्म हो गई और अभी जो T13 से या इस्लामाबाद से जो गाड़ियाँ I-14 की तरफ I-15 की तरफ जा रही है तो वो इस ब्रिज से होके जाएगी। तो अभी इस टाइम जो है थोड़ा बहुत जो काम बाकी है ब्रिज के ऊपर ये भी हो जाएगा तो ये ट्रैफिक भी स्टार्ट हो जाएगी। जो T13 से I-14, I-15 और I-16 की तरफ जो गाड़ियाँ जाएगी वो इधर से ब्रिज के ऊपर से होके जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं सर्विस रोड पर भी गाड़ियाँ सही नॉर्मल गाड़ियाँ जा रही है, इतना रश है नहीं। और अगर आप देख लें तो दोनों तरफ की तरह है गाड़ियों में बहुत कमी आ गई है। वजह उसमें ये कि अंडरपास से अंदर होके बहुत सारी गाड़ियाँ जा रही है। ये अगर आप देख लें तो ये अंडरपास से अंदर से होके गाड़ियाँ जा रही है और बहुत आराम से और कोई रश नहीं है। और आप देख सकते हैं लोगों ने तकलीफ गुजारी और बहुत अच्छा अंडरपास बन गया। तो बाकी अगर आप लोगों ने हमारे थ्रू इन्वेस्टमेंट करनी है I-14 में, I-15 में, I-16 में तो आप हमारे थ्रू इत्तेमाद के साथ इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं इंशाल्लाह। मैंने पहले आप लोगों को बताया है फिर भी बताता हूँ
کہ لیگل پروجیکٹ میں کام کرتا ہوں، سیل پرچیز کرتا ہوں، اور انشاءاللہ میں کوئی ایسی چیز نہیں لیتا ہوں جو جن کے لیے پریشانی ہو یا جن کے بچوں کے لیے پریشانی ہو۔ انشاءاللہ خدمات کے ساتھ آپ لوگ آ سکتے ہیں، کال کر سکتے ہیں۔ میرا جو موبائل نمبر ہے 0092 اور 9494900، یہ میرا موبائل نمبر ہے، اس پر آپ لوگ کال کر سکتے ہیں، یا اس پر واٹس ایپ پر بھی سکتے ہیں، اور ہمارے ساتھ سکتے ہیں اور ہمارے تھرو انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ اب یہ موجود ریور میں روڈ کے سامنے بالکل برج کے اوپر پہنچ چکا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بالکل گولڈا موڑ ہے۔ یہ گاڑیاں آ رہی ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، گاڑیاں نیچے سے ہو کے ادھر سے بھی آ رہی ہیں، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ برج ہے، برج کے اوپر میں آپ کو بتا دوں تو یہ برج جو ہے بالکل ریڈی ہے، اور انشاءاللہ جو تھوڑا بہت ہلکا پھلکا کام ہے یا سگنل وغیرہ لگانے ہیں وہ ہو جائے گا، اور یہ انشاءاللہ ادھر سے بھی یہ کھل جائے گا۔ تو یہ اب اگر آپ دیکھ لیں معزز ویور، تو میں بالکل گولڈا موڑ کے سامنے ہوں۔ اس سامنے اگر آپ ادھر سے I-14 سے یعنی یہ R-14 کی طرف ڈبل روڈ یہ بنے گی، اور یہ اگر آپ دیکھ لیں تو ایلائٹ بینک کے ساتھ اور دوسری طرف یہ پیئر ڈیل مارکیٹنگ والوں کا آفس ہے، اور بیچ میں اگر آپ دیکھ لیں اس کے ساتھ آگے فیملی کیش اینڈ کیری مارکیٹ بھی ہے۔ اور ادھر سے جب آپ آتے ہیں یعنی I-14 سے G13 کی طرف، تو اس برج سے ہو کے ادھر جائیں گے۔ یہ سامنے جو روڈ ہے ادھر سوزوکیا اور سکسیا کھڑی ہے، ادھر سے آپ ہو کے G13 کی طرف جا سکتے ہیں۔ یعنی اتنا یعنی منٹوں کے حساب سے راستہ ہے، چند منٹ کا راستہ ہے، اور G13 کو جو ہے I-15 اور I-16 کے ساتھ ملایا جا رہا ہے، تو یہ بڑی آسانی ہو گئی۔ تو یہ آپ لوگوں کے لیے ادھر تک میں نے ویڈیو بنا لی، آگے بھی تھوڑی بہت ویڈیو بنا رہے ہیں، کیونکہ میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ لمبی چوڑی ویڈیو نہ ہو تاکہ ہمارے ویورز بور نہ ہو، تو اس لیے میں تھوڑا برابر بھی پہلے میں لمبی ویڈیو بناتا تھا، لیکن بہت سارے جو ویورز تھے ان کی ریکویسٹ ہے، میں نے یہ اندازہ لگایا کہ تھوڑا برابر ویڈیو بنانی چاہیے تاکہ لوگ بور نہ ہوں۔ اور میری تو ویڈیو ویسے بھی معلومات ہوتی ہے، لیکن پھر بھی میری کوشش ہے کہ میں برابر ویڈیو میں لوگوں کو انفارمیشن پہنچا سکوں۔ باقی اگر آپ لوگ دیکھ لیں تو یہ بہت اچھا لوکیشن ہے، ادھر مختلف ریسٹورنٹس بھی ہے، جو ہے فارمیسیز ہے، آگے قائد اعظم انٹرنیشنل ہاسپٹل ہے، اور یہ مختلف ہوٹل وغیرہ ہے۔ تو یہ اور جو آگے G13 ہے اس طرف، G13 اس طرف ہے، تو یہ بھی GT روڈ تک ادھر سے تھوڑا کم فاصلہ ہے، چند منٹ کا فاصلہ ہے۔ پھر ادھر سے اگر آپ دیکھ لیں تو یہ میں برج پر کھڑا ہوں، اس GT روڈ سے تقریباً 250 یا 300 میٹر کے فاصلے پر I-14 سیکٹر ہو جاتا ہے، تو یہ بہت نزدیک سیکٹر ہے۔ I-14 پھر اس کے بعد I-15 اور I-16 ہے، منٹوں کے حساب سے فاصلہ ہے، تو ادھر جو ہے آپ لوگوں نے لازمی انویسٹمنٹ کرنی چاہیے، اور اپنے بچوں کے لیے کم از کم پلاٹ لینا چاہیے، اور ابھی بھی ٹائم ہے تو آپ لے لیں، اور آنے والے ٹائم میں یہ اوپر جانے کے بہت اوپر جانے کے امکانات ہیں۔ وجہ اس میں یہ ہے کہ ہمارے اوورسیز بھائی یہ بات سنتے ہیں، تو میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ آپ لوگ دور دور کے علاقوں سے بہتر یہ ہے کہ یہ جو سیڈیا کے سیکٹر ہے I-14 I-15 اور I-16 اس میں اپنی اماؤنٹ لگا دیں، ہر لحاظ سے ٹھیک ہے، گھر بنانے کے لحاظ سے ٹھیک ہے، اگر گھر بنا لے رینٹ پر دے دیں اس لحاظ سے بھی ٹھیک ہے، اور اگر آپ لوگ انویسٹمنٹ کے لحاظ سے پیسہ لگائیں تو پھر بھی آپ کی اماؤنٹ صحیح جگہ پر لگ جائے گی اور سیکور انویسٹمنٹ ہوگی۔ تو یہ میں جب برج پر کھڑا ہوں، اچھا تو آپ لوگوں نے لازمی جو ہے جماعت کے ساتھ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کرنا ہے۔ میرا موبائل نمبر میں دوبارہ بتاتا ہوں آپ لوگوں کو 0092 33394590009، یہ میرا موبائل نمبر ہے، اس پر آپ لوگ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس پر واٹس ایپ بھی ہے، تو واٹس ایپ پر بھی آپ لوگ میسج بھی کر سکتے ہیں، کال بھی کر سکتے ہیں۔ ابھی میں محتسب برج کی دوسری طرف دیکھ لیں تو یہ گاڑیاں آپ دیکھ سکتے ہیں راولپنڈی سے، ایک طرف راولپنڈی سے گاڑیاں آ رہی ہے اور دوسری طرف راولپنڈی کی طرف جا رہی ہے، یہ انڈر پاس کے اندر سے ہو کے جا رہی ہے۔ تو ادھر تک میں نے ویڈیو بنا لی۔ باقی آخر میں دوبارہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ بھائی آپ لوگوں کے سپورٹ سے میرا چینل اوپر جا رہا ہے، ترقی کر رہا ہے، اور جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا لازمی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کر کے پھر آل کا بٹن پریس کریں تاکہ آپ لوگوں کو ہر آنے والی نئی ویڈیو ٹائم پر مل جائے۔ تو اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے جانا چاہتا ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔